सिंगापुर एक ऐसा मुल्क जहां एक वक्त था कि जुर्म, नशा, बेरोजगारी और नस्ली दंगा फसाद रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन चुके थे। गलियों में अफरात कसरत थी, स्लम्स में लोग भूख और बेरोजगारी से मर रहे थे और मुस्तकबिल की कोई रोशनी नजर नहीं आती थी। ये छोटा सा आइसलैंड जो नक्शे पर मुश्किल से दिखाई देता है, 1962 में दुनिया के सबसे गरीब, बेसहारा और पसमानदा इलाकों में शुमार होता था। मगर आज वही सिंगापुर जो उस वक्त गुर्बत और अंधेरों में डूबा हुआ था, दुनिया के सबसे तरक्की याफ्ता, सबसे साफ और सबसे अमीर मुल्कों में कैसे शामिल हो गया। कैसे सिर्फ कुछ ही सालों में तबाही से तरक्की की बुलंदियों तक का सफर तय किया गया, और कौन था वो लीडर जिसने इस छोटे से मुल्क का नक्शा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। सिंगापुर के इस बदलाव के पीछे छुपी असल कहानी जानने और आप तक पहुँचाने के लिए आप देख रहे हैं ब्लॉग बाय बासिल। Hostility between Singapore's ethnic Chinese and Malays finally erupted into violent clashes. And as long as I'm in charge, nobody's going to knock it down. From the lack of land and high density, but with some hefty government purchasing power, they did the impossible. तो शुरू करते हैं उस वक्त से जब सिंगापुर महज एक छोटा सा जजीरा था जो दुनिया के नक्शे पर मुश्किल से दिखाई देता था। ये सिर्फ 710 किलोमीटर स्क्वायर की ज़मीन थी जो मलेशिया से स्टेट ऑफ जौहर के जरिए जुड़ा हुआ था। यहाँ 5.7 मिलियन लोग रहते हैं और हर स्क्वायर किलोमीटर में 8,000 से ज़्यादा लोग बसते हैं। लेकिन 1960 की दिहाई में ये छोटी सी जगह गुर्बत और बेरोजगारी के बोझ तले दबे हुई थी। शहर की गलियों में नशा, जुर्म और नस्ली तनाज़ात का राज था। सिंगापुर के इन हालात की जड़ें 19वीं सदी के आगाज़ में मिलती हैं, जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का ऑफिसर थॉमस रैफल्स यहाँ आया और इस जजीरे को एक फ्री पोर्ट बना दिया। अब हर शिप जो यहाँ से गुजरती बिना किसी टैक्स के अपना माल उतारती थी। ये फैसला सिंगापुर को एक अहम तिजारती मरकज़ बनाने लगा। मगर इस तरक्की के साथ एक अंधेरा पहलू भी था। अफ्यून के कारखाने यहाँ खुल गए और हज़ारों चाइनीज़ मजदूर जो इन मेहनतकश कारखानों में काम करते थे, आहिस्ता आहिस्ता इसी जहर का शिकार बन गए। शहर में चोरियाँ, डकैतियाँ और कत्लो गारत आम हो गई और सिंगापुर एक नशे और जुर्म का अड्डा बन गया। और फिर आई 1942 की तबाहकुन घड़ी, जब जापानीज फौज ने ब्रिटिश को हराकर सिंगापुर पर कब्जा कर लिया। ये 3 साल का दौर सिंगापुर की तारीख का सबसे सियाह-बाब साबित हुआ। लाखों लोगों को मजदूरी के लिए मजबूर किया गया, औरतों को कंफर्ट स्टेशन में बेचा गया और शहर का हर कोना जुल्म और दहशत का मंजर बन गया। जब 1945 में जापान जंग हारा और ब्रिटिश दोबारा सिंगापुर आए, तो ये मुल्क सिर्फ एक तबाहशुदा कॉलोनी बनकर रह गया। इमारतें ढेर हो चुकी थीं, लोग भूख और बीमारी से मर रहे थे, बेरोजगारी चारों तरफ फैली थी और मुल्क के पास ना कोई रिसोर्सेज बचे थे और ना कोई बैरूनी सहारा। इसके बावजूद ब्रिटिश ने कुछ अरसा कंट्रोल रखा, मगर उनका कब्जा अब हमेशा के लिए कायम रहना मुमकिन ना था। गुजरते वक्त के साथ लोकल गवर्नेंस को मौका दिया गया और 1959 में सिंगापुर की पहली इलेक्टेड हुकूमत बनी। इसी हुकूमत के साथ सामने आए एक नौजवान लीडर ली कुआन यू, जो जल्दी ही प्राइम मिनिस्टर बन गए। शुरू में उनका यकीन था कि सिंगापुर अपने दम पर जिंदा नहीं रह सकता, इसलिए उन्होंने 1963 में मलेशिया के साथ इल्हाक करने का फैसला किया। मगर ये एकाज सिर्फ 2 साल ही चला। मलेशिया की सियासत में नस्ली तफरीक बढ़ रही थी और सिंगापुर के चाइनीज और इंडियन लोग इस नाइंसाफी को मंजूर करने को तैयार न थे। 1964 में नस्ली फसादात फूट पड़े, खून की नदियां बहती रहीं और आखिरकार 9 अगस्त 1965 को सिंगापुर मलेशिया से अलग होकर एक नया मुल्क बन गया। मगर ये आज़ादी अपने साथ एक बहुत बड़ा सवाल लेकर आई। एक छोटा सा आइसलैंड जिसके पास ना तेल था, ना सोना, ना ज़मीनी वसाइल, अपने दम पर कैसे जिंदा रह पाएगा। ब्रिटिश भी अपनी फौज वापस बुला रहे थे और सिंगापुर के पास अपनी डिफेंस फोर्स भी नहीं थी जो मुल्क की हिफाजत कर सके। ये था असल इम्तिहान जिसने सिंगापुर की तकदीर का फैसला करना था। और इसी इम्तिहान में सामने आए ली कुआन यू, जिन्होंने अपने विजन, ईमानदारी और हौसले के साथ वो सफर शुरू किया जिसने सिंगापुर को तबाही से उठाकर एशिया का शाइनिंग स्टार बना दिया। ली कुआन यू जानते थे कि अगर सिंगापुर को जिंदा रखना है तो सिर्फ हुकूमती कवानीन काफ़ी नहीं होंगे, बल्कि इस मुल्क के अंदर रहने वाले मुख्तलिफ नस्लों और मज़ाहिब के लोगों को एक दूसरे के करीब लाकर रहना होगा। ये मुल्क चाइनीज, माले और इंडियन आबादी का घर था, लेकिन 1960s के दौरान नस्ली तनाज़ात ने इसे फिर से तोड़ने की कोशिश की। इसीलिए ली कुआन यू ने फैसला किया कि अमन और मुसावात सिर्फ कागज़ पर लिखने से नहीं आएगी। इसके लिए लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी में ऐसे निज़ाम बनाने होंगे जो उन्हें एक दूसरे से जोड़ दें। यही सोच एथनिक इंटीग्रेशन पॉलिसी बनाने का सबब बनी, जहां हर गवर्नमेंट हाउसिंग ब्लॉक में नस्लों का एक मुकर्ररा रेशो तय किया गया। मतलब ये कि अगर एक इमारत में चाइनीज़ फैमिलीज बस रही है तो उनके साथ मालेस और इंडियंस भी ज़रूर होंगे। ऐसा करने से नस्ली दीवारें गिरने लगीं और लोग एक दूसरे के साथ घुल मिलकर रहने लगे। साथ ही 1990 में मेंटेनेंस ऑफ रिलीजियस हार्मोनी एक्ट पास किया गया, जिसके जरिए मुख्तलिफ मजहबों के लीडर्स को एक काउंसिल में लाकर बिठाया गया ताकि कोई तनाव बढ़ने से पहले ही ख़त्म किया जा सके। इसी सिलसिले को मजबूत बनाने के लिए हर साल रेशियल हार्मोनी डे मनाया जाने लगा, जहां स्कूल के बच्चे दूसरे मजहब का लिबास पहनकर एक दूसरे के साथ तस्वीरें खिंचाते और एक ही आवाज़ में अमन का पैगाम देते।
آہستہ آہستہ سنگاپور ایک ایسی جگہ بن گیا جہاں یونٹی ان ڈائیورسٹی صرف نعرہ نہیں بلکہ اصل زندگی کا دستور بن چکا تھا۔ لیکن لی کون یو کی نظر میں ملک کو سویلائز بنانے کا اصل پیمانہ صفائی تھا۔ 1968 میں اس نے کیپ سنگاپور کلین کمپین شروع کی، جہاں پبلک ٹوائلٹس کا نظام بہترین بنایا گیا، ریسائکلنگ بنس لگائے گئے اور ہر محلے میں صفائی کا سخت انتظام ہوا۔ مگر سنگاپور یہیں رکتا نہیں۔ 1992 میں چیونگم پر پابندی لگائی گئی اور اسپٹنگ، لٹرنگ یا اسموکنگ پر سخت جرمانے رکھے گئے۔ پہلی غلطی پر $1000، دوسری پر 2000 اور تیسری پر 5000 تک جرمانے عائد کیے گئے۔ یہ سختی لوگوں کو مجبور کرتی رہی کہ وہ ڈسپلن کو اپنائیں، اور اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے سنگاپور دنیا کا سب سے صاف اور حسین ملکوں میں شامل ہو گیا۔ صفائی کے ساتھ لی کون یو نے رہنے کے نظام پر بھی خاص توجہ دی۔ 1960s میں شہر سلم سے بھرا ہوا تھا، جہاں بیمبو کی جھگی جھوپڑیوں میں لوگ بجلی اور پانی کی کمی کے ساتھ زندگی گزارنے پر مجبور تھے۔ ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ بورڈ بنائے گئے جو ہزاروں فیملیز کو سلم سے نکال کر ماڈرن فلیٹس میں لے گئے۔ آج سنگاپور کی 80% آبادی گورنمنٹس کے دیے گئے فلیٹس میں رہتی ہے، جہاں لفٹوں سے لے کر الیکٹریسٹی، پانی اور گیس تک سب کچھ دستیاب ہے۔ اس نظام نے ہوم لیسنس کو تقریباً مٹا دیا اور لوگوں کو عزت اور سکون کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع دیا۔ اس کے ساتھ ہیلتھ کیئر کا نظام بھی نیا انداز میں تیار کیا گیا۔ میڈی سیف، میڈی شیلڈ اور میڈی فنڈ جیسے پروگرام کے ذریعے ہر شخص کے لیے صحت کا انتظام کیا گیا۔ سرکاری ہاسپٹل میں ہزاروں بیڈز مہیا کرائے گئے اور پرائیویٹ ہیلتھ کیئر کو بھی افورڈیبل بنایا گیا تاکہ کوئی شخص علاج سے محروم نہ رہے۔ ٹرانسپورٹ کے معاملے میں بھی سنگاپور نے ایک مثال قائم کی۔ لی کون یو کو معلوم تھا کہ اگر ہر شخص کار رکھے گا تو یہ چھوٹا آئس لینڈ صرف روڈ میں تبدیل ہو جائے گا۔ اس لیے کار پر بھاری ٹیکسز لگائے گئے اور ایک نظام بنایا گیا جہاں نئی کار تبھی روڈ پر آتی جب پرانی ہٹائی جاتی۔ دوسری طرف بسز اور میٹرو کو اتنا صاف، سستا اور ریلائبل بنایا گیا کہ آج بھی سنگاپور کا پبلک ٹرانسپورٹ دنیا میں سب سے ایفیشینٹ مانا جاتا ہے۔ یہ سب ریفارمز تبھی ممکن ہوئے جب حکومت نے فسکل ڈسپلن اور ایمانداری کو اپنا دستور بنایا۔ انکم ٹیکس ریٹ لو رکھے گئے، یعنی صرف 2% سے 24% تک، مگر پیسہ صرف صحیح جگہ سے ہی کمایا گیا۔ تیماسک ہولڈنگز بورڈ، GIC جیسے فنڈز ملک کی طرف سے انٹرنیشنل کمپنیز میں انویسٹ کرتے اور ان کے پروفٹ سے سنگاپور کا بجٹ مضبوط ہوتا۔ ساتھ ہی سینٹرل پروویڈنٹ فنڈ بنایا گیا جہاں ہر شخص اپنی سیلری کا ایک حصہ جمع کرتا جو اس کی ریٹائرمنٹ، صحت اور ہاؤسنگ کے لیے استعمال ہوتا۔ اسی وجہ سے سنگاپور کا سیونگ ریٹ دنیا میں سب سے بلند درجے پر پہنچ گیا۔ اس طرح 1970 سے 1990 تک سنگاپور نے اپنا وہ چہرہ تبدیل کر دیا جو کبھی غربت اور نشے کا مرکز مانا جاتا تھا۔ اب یہ ملک ایک شائننگ گلاس سٹی بن رہا تھا جہاں ڈسپلن، صفائی اور امن نے ہر قدم پر ترقی کا راستہ کھول دیا۔ مگر کہانی یہاں رکتی نہیں، یہ تو صرف بنیاد تھی۔ اصل امتحان اب شروع ہونا تھا، یعنی 21ویں صدی میں جب دنیا ٹیکنالوجی اور سسٹینیبلٹی کی طرف بڑھ رہی تھی تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایسے میں سنگاپور اپنا مقام کیسے بناتا؟ اس سوال کا جواب اس نظام میں چھپا تھا جو ملک نے اپنے لوگوں کی اسکلز اور اپنی انسٹیٹیوشن کی ایمانداری پر تیار کیا تھا۔ ٹیکسٹائل اور پیٹروکیمیکل انڈسٹریز سے آگے بڑھ کر سنگاپور بایو ٹیکنالوجی، ایروسپیس، فارماسیوٹیکل اور سیمی کنڈکٹر جیسے ہائی ٹیک سیکٹرز کا مرکز بن گیا۔ لی کون یو کی بنیادی پالیسی اب بھی زندہ تھی، یعنی اپنے لوگوں کو ایسی اسکلز دینا جہاں نیچرل ریسورسز کی ضرورت نہ ہو۔ اسی سوچ کے تحت ووکیشنل ٹریننگ اور اسکل ڈیولپمنٹ لیوائے انٹروڈیوس کی گئی، جہاں ہر امپلائر اپنے اسٹاف کے لیے ٹریننگ فنڈ جمع کرتا۔ جلد ہی سنگاپور کا پورٹ اور ایئرپورٹ دونوں دنیا کے سب سے بڑے اور ایفیشینٹ مرکز بن گئے۔ شانگی ایئرپورٹ صرف ایک سفر کا مرکز نہیں رہا بلکہ ایک منی سٹی بن گیا، جہاں گارڈنز، واٹر فالز اور شاپنگ کمپلیکسز نے اسے دنیا کے ایک بڑے ٹورسٹ اٹریکشن میں تبدیل کر دیا۔ اسی طرح سنگاپور کا پورٹ گلوبل ٹریڈ کا نرو سینٹر بن کر ابھرا۔ ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی کی وجہ سے سنگاپور ایز آف ڈوئنگ بزنس رینکنگ میں دنیا کے ٹاپ ملکوں میں شامل ہو گیا۔ کرپشن کو ختم کرنے کے لیے منسٹر اور سول سرونٹس کی سیلریز اتنی ہائی رکھی گئی کہ بریبری کی ضرورت محسوس ہی نہ ہو، اور اگر کوئی پھر بھی غلطی کرتا تو پریونشن آف کرپشن ایکٹ کے ذریعے اس پر سخت سزا دی جاتی۔ مگر سنگاپور کی ترقی صرف اکنامی تک محدود نہیں رہی۔ 1970s میں شروع ہونے والی ٹری پلانٹنگ کمپین 2000 کے بعد ایک نئے دور میں داخل ہو گئی۔ ملک نے اپنے آپ کو گارڈن سٹی سے آگے بڑھ کر سٹی ان اے گارڈن بنایا۔ مرینا بے اور گارڈن بائی دا بے کے گلاسز ڈومز دنیا کے لیے سسٹینیبلٹی کا نیا سمبل بن گئے۔ 2021 میں حکومت نے سنگاپور گرین پلان 2030 لانچ کیا، جس میں رینیویبل انرجی، الیکٹریسٹی وہیکلز اور کاربن نیوٹرلٹی کے گولز رکھے گئے۔ آج 2025 میں سولر پاور کیپیسٹی 4 گنا بڑھ چکی ہے، الیکٹرک بسز روڈ پر عام ہو چکی ہیں اور پانی کے لیے نیو واٹر پروجیکٹ ریسائکل واٹر کو اتنا صاف بنا رہا ہے کہ وہ سیدھا انڈسٹریز اور ہاؤس ہولڈ میں استعمال ہوتا ہے۔ اس چھوٹے آئس لینڈ نے کلائمیٹ چینج کے خطروں کا سامنا کرتے ہوئے اپنا ایسا سسٹینیبل ماڈل دنیا کے سامنے پیش کیا جو اپنی مثال آپ ہے۔ اگر ہم دوسری جانب دیکھیں تو سیاست میں بھی اسٹیبلٹی برقرار رہی ہے۔ لی کون یو کے بعد اس کا بیٹا لی ہسین لونگ 2004 سے 2024 تک پرائم منسٹر رہا۔
ये दौर कंटिन्यूटी और स्टेबिलिटी का था, जहां इकोनॉमी अपनी रफ्तार से चलती रही, लेकिन वक्त था नई लीडरशिप को जिम्मेदारी देने का। 2024 के इलेक्शन के बाद लॉरेंस वुंग, जो फाइनेंस मिनिस्टर था, रूलिंग पीपल्स एक्शन पार्टी का नया लीडर बना और 2025 में प्राइम मिनिस्टर के तौर पर सामने आया। उसका एजेंडा वाज़ेह था, कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस को कम करना, डिजिटल इकोनॉमी और एआई को अडॉप्ट करना और सिंगापुर की ग्लोबल रेलेवेंस को मजबूत रखना। मगर चैलेंजेस भी कुछ कम ना थे। कोविड के बाद इन्फ्लेशन और कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस ने मिडिल क्लास को झंझोड़ कर रख दिया। 2023-2024 में हाउसिंग प्राइसेस रिकॉर्ड सतह तक बढ़ गए, जिसकी वजह से हुकूमत को सब्सिडीज और एचडीबी फ्लैट्स के लिए नए रिलीफ पैकेज अनाउंस करने पड़े। फूड इन्फ्लेशन भी एक बड़ा मसला बना, क्योंकि सिंगापुर अपने 90% से ज़्यादा खाने के लिए इंपोर्ट पर डिपेंड करता है। इस चैलेंज को हल करने के लिए हुकूमत ने 30/30 प्लान को तेज कर दिया, यानी 2030 तक अपने खाने का 30% मुल्क के अंदर ही प्रोड्यूस करना। आज 2025 में वर्टिकल फार्म्स और हाइड्रोफोनिक शहर के अंदर आम हो चुके हैं। सिंगापुर के लिए ग्लोबल पॉलिटिक्स भी एक इम्तिहान साबित हुई। यूएस चाइना टेंशन बढ़ती गई और सिंगापुर को दोनों के दरमियान बैलेंस मेंटेन करना पड़ा। एक तरफ ट्रेड के लिए चाइना ज़रूरी था, तो दूसरी तरफ सिक्योरिटी के लिए यूएस। इसी के साथ टेक्नोलॉजी के दौर भी अपनी इंतहा पर है। आज 2025 तक सिंगापुर ने अपने आप को एक स्मार्ट नेशन के तौर पर तस्लीम करवा दिया है। हर सिटीजन के पास डिजिटल आइडेंटिटी है, ई पेमेंट रोज़मर्रा का हिस्सा बन चुकी है और एआई बेस्ड सर्विस हेल्थ सेक्टर से लेकर ट्रांसपोर्ट तक इंटीग्रेट हो चुकी है। हॉस्पिटल में एआई डायग्नोस्टिक टूल का आम इस्तेमाल होता है। ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए स्मार्ट सेंसर लगाए गए हैं और एजुकेशन सेक्टर्स में एआई ट्यूटरिंग और स्किल ऐप इंट्रोड्यूस की गई है। ये सब इस बात का सबूत है कि सिंगापुर सिर्फ एक फाइनेंशियल हब नहीं, बल्कि टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का भी लीडर बन गया है। तो दोस्तों, ये है सिंगापुर की असल कहानी। 1965 में एक गरीब और नस्ली तनाज़ात का शिकार आइसलैंड, जो 2025 में दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग, क्लीन, ग्रीन और डिसिप्लिन मुल्कों में शामिल है। ली कुआन यू ने इस सफर की बुनियाद रखी। उसके बाद आने वालों ने उस बुनियाद पर इमारत खड़ी की और नई लीडरशिप उस इमारत को बुलंदियों तक ले जा रहे हैं। ये कहानी हमें ये सबक देती है कि किसी भी मुल्क की तरक्की ज़मीन, तेल या सोने पर डिपेंड नहीं करती, और सिंगापुर ने दुनिया के सामने ये साबित करके दिखाया है। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स पर अपनी राय ज़रूर दें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।